अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरज़ादा। अब से चंद घंटे पहले फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने सियालकोट के जलसे में बिलाखिर ये कह ही दिया कि उन्हें मार डालने का, कत्ल करने का एक प्लान एग्जिस्ट करता है, जिसे पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर बंद कमरों में बनाया गया है। उन्होंने ये भी कहा कि इस हवाले से वो एक वीडियो रिकॉर्ड कर चुके हैं, जिसमें वो तमाम उन किरदारों के नाम और तफसीलात रिकॉर्ड कर चुके हैं जिन्होंने उनकी हुकूमत और पाकिस्तान के खिलाफ की साजिश गुज़िश्ता समर गर्मियों से की। इशारा उनका जून 2021 से है। यहाँ आप क्लियरली समझ सकते हैं कि इसका ताल्लुक अक्टूबर से नहीं है, जहाँ लोग समझते हैं कि डिसएग्रीमेंट हो गया और वहाँ से मामला खराब हुए, बल्कि वो इसका ताल्लुक अफगानिस्तान की सूरत हाल से बनता है। जून 2021 से ये कहानी शुरू होती है कि जो कुछ उन्होंने कहा सियालकोट में और सियालकोट के जलसे की क्या अहमियत है, इसके हवाले से चंद पॉइंट्स मैंने बहुत मुश्किल से लिखे हैं, बिकॉज मेरे साथ खुद एक हाथ हो गया, किसी ने मारा पीटा मुझे नहीं है, ये कोई सियासी चीज़ नहीं है, बट आई हैड एन एक्सीडेंट जिसकी वजह से मैं बहुत देर से ये वीडियो जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वो एक्सीडेंट की भी मैं आपसे डिटेल थोड़ी सी शेयर करूंगा। सबसे पहले तो ये बहुत समझना ज़रूरी है कि इससे पिछली जो मैंने वीडियो की थी, जिसका मेरा ख्याल था कि 2 घंटे के बाद मैं दोबारा आकर एक वीडियो करूंगा, फिर बाद में मेरे साथ ये एक्सीडेंट हो गया, जिसकी वजह से कई घंटे में हज़रतारों में फंसा रहा। लेकिन उस वीडियो में मैंने आपको ये कहा था कि किस तरह से हमजा जो प्रिटेंडिंग चीफ मिनिस्टर हैं, जो प्रिटेंडर जिसको कहा जाता है पॉलिटिकल साइंस में, उन्होंने एक बहुत ही घिनौना प्लान बनाया सियालकोट के हवाले से। जो टेस्ट बैलून था, जहाँ ट्रायल किया गया, जो एक तरह से जो क्रैकडाउन प्लान था, वो सियालकोट से उसका आगाज़ किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, उनके फॉलोअर्स को डराने धमकाने की कोशिश की गई। उन्हें ये एहसास दिलाया गया कि ताकत किसके हाथ में है, ताकत हमारे पास है, पुलिस हमारे पास है, डिस्ट्रिक्ट की इंतजामिया हमारे पास है, हम जो चाहें वो कर सकते हैं। उन ताकत उन्होंने अपनी दिखाई, लेकिन उसका इफेक्ट ये हुआ कि पहले में जितना जलसा होना था शायद उससे बढ़ के जो सियालकोट के लोग हैं, जो ख्वाजा आसिफ साहब का शहर है, उन्होंने अपना जोश, अपना वलवला, अपना अज़म दिखाया। और वो जो फुटेज है, जो इस वक्त मेरे पास नहीं है, लेकिन जो आप सब देख चुके हैं और आप देख सकते हैं उसे यूट्यूब के ऊपर, नेट के ऊपर, उससे आपको एहसास होता है कि किस तरह वो जलसागाह जो छोटा था, मजबूर किया गया कि एक छोटे जलसागाह में जाएं, लेकिन उस जलसागाह के दूर दूर तक, किलोमीटर्स तक लोग जो हैं वो मौजूद थे और पूरा इलाका जो है वो भर चुका था। और जब इमरान खान साहब ने ये कहा कि उनको मारने का एक प्लान है और उन्होंने वीडियो का जिक्र किया, तो आपने ये देखा कि उसमें उन्होंने कोई लोगों से कहा नहीं, कोई सवाल नहीं पूछा रिटोरिकल तरीके से जिसके जवाब में लोग चीख पड़ते, लेकिन वहां जो रेजोनेंस थी, जो बाज़गश थी, जो आवाज छातियों से, सीनों से निकली, गुस्से की और रिएक्शन की, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। जो उसे समझ सके उसके लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट एक मोमेंट था। लेकिन ये पॉइंट्स हैं मेरे पास, को तकरीबन 8 या 9 पॉइंट्स हैं, मैं क्विकली इनको जाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो जो इमरान खान साहब ने वीडियो का जिक्र किया, उस वीडियो की बड़ी एक अहम इंपॉर्टेंस है जो उन्होंने बताई भी। उन्होंने ये नहीं कहा कि वीडियो बनाने से, रिकॉर्ड करने से ये साजिशी जो है ये कोई डर जाएंगे और ये कोई साजिशी रुक जाएंगे, बल्कि उन्होंने ये कहा कि मैं चाहता हूं कि अगर ऐसा होता है और ये करते हैं और ये वीडियो महफूज कर दी गई है, और महफूज से उनका मकसद ये भी है, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मेरी सेंस है, कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर बहुत सी जगहों पे इस वीडियो को पहुंचा दिया गया है। और अगर कुछ ऐसा होता है और इमरान खान साहब की ज़िंदगी को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, जैसा कि अब उन्होंने खुल के कह दिया इन ऑल सीरियसनेस, तो ये वीडियो दुनिया की जो लीगल एडमिनिस्ट्रेशंस हैं, जो दुनिया की इंटरनेशनल लीगल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और दुनिया का मीडिया है, और दुनिया की ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे हैं, उन तक ये वीडियो जो है वो पहुंच जाएगी, जहां ये 3-4 प्रिंसिपल कैरेक्टर्स जो हैं इस पूरे प्लान के, इनकी पूरी तफसील दर्ज होगी और ये एक तरह का डाइंग डेक्लेरेशन होगा। लेकिन इस वीडियो की एक और भी इंपॉर्टेंस उन्होंने वाज़ेह की, जब उन्होंने बहुत अफसोस से इस चीज़ को एडमिट किया, एज फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, एक ऐसा सियासतदान पॉपुलरली इलेक्टेड, जिसके साथ पाकिस्तान के करोड़ों लोग खड़े हैं, ये बात बिल्कुल विजिबल है कि करोड़ों लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं। वो शख्स बेबसी से इस चीज़ का एतराफ़ भी कर रहा है कि पाकिस्तान में जो भी संगीन जुर्म हुआ, कभी वो जुर्म करने वाला जो है, उसे पाकिस्तान में ना तो बेनकाब किया गया, ना उसे सज़ा मिली। और उनका इशारा जो है, उन्होंने कहा कि लियाकत अली खान से लेकर आज तक किसी भी जुर्म जो है, उसमें जुर्म करने वाले जो हैं, उनको सज़ा नहीं मिली। बिल्कुल सही है, लियाकत अली खान को रावलपिंडी लियाकत बाग में एक सैयद अकबर नामी शख्स ने उन्हें गोली मार के उन्हें हलाक किया, पॉलिटिकल असैसिनेशन हुई, और उसके फ़ौरन बाद एक पुलिस वाले ने उन्हें मार डाला। और जो उसके बारे में पाकिस्तानी मौरख है वो समझता है कि उस वक़्त की जो इंतहाई पावरफुल पॉलिटिकल और ब्यूरोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन थी 1951 की पाकिस्तान की, वो इसके लिए ज़िम्मेदार थी, लेकिन कभी भी मामले की तह तक नहीं पहुँचा जा सका, किसी को सज़ा नहीं मिली। आगे आ जाते हैं
1977 की, जुर्म तो और भी बहुत से हुए होंगे, खुद भुट्टो साहब ने बहुत से ऐसे सियासी कत्ल करवाए जिनके मामले तक कभी भी पाकिस्तान की पुलिस, प्रोसिक्यूशन, अदालतें जो हैं वो नहीं पहुंच सकी, क्योंकि पब्लिक नैरेटिव ज़रूर रहा कि वो इस किस्म के कत्ल और एब्डक्शन अपने सियासी मुखालफिन के करवाते रहे। फिर वो उनके खिलाफ एक मूवमेंट लॉन्च हुई जिसके बारे में पाकिस्तानी मौरख पूरे यकीन और वसूख से कहता है कि वो PNA की जो मूवमेंट थी वो एक अमेरिकन स्पॉन्सर्ड, अमेरिकन पेड मूवमेंट थी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान में बिलाखिर मार्शल लॉ लगा और फिर जनरल ज़ियाउल हक की मिलिट्री हुंता जो थी उसने पाकिस्तान की अदालतों को कंट्रोल करके एक पॉपुलरली ट्वाइस इलेक्टेड पॉपुलरली प्राइम मिनिस्टर जो बहुत अहम कैरेक्टर था पाकिस्तान की तारीख का, उसको उन्होंने इंतहाई बेबसी में उसको सजाए मौत दी। और उसके बाद आज तक वो अलमिया है जिसकी वजह से सिंध कार्ड जो है वो जरदारी खानदान के हाथ में है, वहाँ पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स पेनिट्रेट नहीं कर सकती और हर दफ़ा वो सिंध कार्ड खेला जाता है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की रियासत जो है वो उस सिंध कार्ड के हाथों में मजबूर होती। लेकिन आगे आ जाए 1988 में, 17 अगस्त 1988 में जनरल ज़ियाउल हक खुद, अब उनकी बारी आई, उनका प्यारा, उनके साथ उस वक्त की पाकिस्तान की टॉप मिलिट्री लीडरशिप जो है उसे वैंकुश कर दिया गया, उसे मार दिया गया, उसे कत्ल कर दिया गया उस हादसे में। और जिसके बारे में खुद जनरल ज़ियाउल हक मरहूम के साहिबजादे इजाज़ुल हक और जनरल अख्तर अब्दुल रहमान के जो साहिबजादे हैं वो मेरे ख्याल है एक से ज़्यादा दफ़ा टेलीविज़न प्रोग्राम और इंटरव्यूज़ कर चुके हैं जिसमें उन्होंने बहुत ही वाज़े तौर पर इशारा किया है कि जो इन्वेस्टिगेशन उस वक्त हुई वो नाकाफ़ी थी, नामुकम्मल थी और जनरल ज़ियाउल हक को और उनके साथियों को जिस तरह से जिस साजिश में मारा गया वो साजिश बेनकाब नहीं हो सकी, उसे महज एक हादसा देके मामले को दफन कर दिया गया। ये चीज़ डॉक्यूमेंटेड है, इसमें मैं कोई रेवोल्यूशनरी बात नहीं कर रहा, मैं कोई नई चीज़ इसमें ऐड नहीं कर रहा, मैं कुछ भी अपने से नहीं लेके आ रहा। आगे आ जाए 27 दिसंबर 2007 को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को एक बार फिर लियाकत बाग, जो पाकिस्तान की तारीख में इंतहाई खूनी जगह बन चुकी है रावलपिंडी की, वहाँ पर उन्हें कत्ल कर दिया गया। ये पॉलिटिकल असैसिनेशन थी। इस हवाले में यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाती है कि इस असैसिनेशन के बाद पाकिस्तान में एक तूफान किस्म की पब्लिक रिएक्शन हुआ सिंध के अंदर, पंजाब में भी हुआ लेकिन सिंध में हुआ, जहाँ अरबों रुपए की अमलाक जो है उसे तबाह कर दिया गया, जला दिया गया, लूट लिया गया। आई थिंक सैकड़ों लोग जो हैं वो मेरा ख्याल है मारे गए और हज़ारों लोग जो हैं वो शायद उस वायलेंस के अंदर ज़ख्मी हुए। उनका भी कोई हिसाब किताब नहीं हो सका और ये भी नहीं आज तक पता चल सका कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल करने की पॉलिटिकल असैसिनेशन किसने बनाई, उसके अगराज़ व मकासद क्या थे और पाकिस्तान की तारीख जो है वो आगे चल पड़ी। मज़ीद इसमें जो बहुत ही हैरानकुन सूरत हाल है वो ये है कि मोहतरमा की जो असैसिनेशन हुई वही 27 दिसंबर 2007 को, और 2.5 महीने के अंदर अंदर उनकी अपनी जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनके अपने शोहर जो हैं आसिफ अली जरदारी साहब, वो पाकिस्तान की तमाम तर सियासी और एडमिनिस्ट्रेटिव ताकत के रूह रवां बन गए, वो सबसे ताकतवर शख्स बन गए। और बजाय इसके कि वो एक साइंटिफिक हाई कैपेबिलिटी की फोरेंसिक इन्वेस्टिगेशन करते इस कत्ल में, बिकॉज अभी मामला इतना पुराना नहीं हुआ था, उन्होंने इसे कहते हैं यूनाइटेड नेशन का कमीशन बैठा दिया एट द एक्सपेंस ऑफ $5 मिलियन। और जाहिर है कि एक ऐसा कमीशन जिसको एक एम्बेसडर हेड करता था वो कभी भी ये इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता था। इस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो पॉलिटिकल असैसिनेशन है, इस हवाले से दो बहुत मोटी मोटी किताबें भी पाकिस्तानी ऑथर्स ने लिखी हैं, दोनों मैंने पढ़ी हैं और दोनों को पढ़ के आपको सिर्फ छोटी छोटी चीज़ें पता चलती हैं, छोटे छोटे कैरेक्टर्स का पता चलता है, क्योंकि इस किस्म की साजिश छोटे छोटे कैरेक्टर्स नहीं करते, ये तो इस्तेमाल होते हैं, ये तो टूल्स होते हैं, ये तो बेसिकली मोहरे होते हैं। इन मोहरों को तो किसी वक्त भी आप इस्तेमाल करते ख़त्म करते हैं। तो ना तो वो ऑथर्स जो हैं उसकी उसके बॉटम तक पहुंच सके, ना पाकिस्तान की प्रोसिक्यूशन और पुलिस और अदलिया जो है वो कभी इस मामले की तह तक पहुंच सकी, और इसमें बिल्कुल माइनर कैरेक्टर्स जो हैं उन्हें आइडेंटिफाई किया। ये वो सूरत हाल है जिसकी तरफ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिसकी तरफ इशारा किया, और उन्होंने कहा कि इसलिए उनको अच्छी तरह से पता है कि उनको मारने की साजिश कौन लोग तैयार कर रहे हैं, और वो वही लोग हैं जिन्होंने उनकी हुकूमत और पाकिस्तान के खिलाफ साजिश की। और ये साजिश उनका कहना है कि पिछले साल गर्मियों में, यानी समवेयर अराउंड जून 2021 में, और उसके बाद शुरू होती। ये वही टाइम पीरियड है जब इमरान खान साहब के ऊपर बेसिस देने के हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से बहुत ज़्यादा दबाव है, और दबाव इतना बढ़ता है कि वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में 30 जून 2021 में चले जाते हैं और वहाँ इस हवाले से एक तकरीर करते हैं। दबाव जारी रहता है, जिसकी वजह से एक इंटरव्यू ऑर्गेनाइज किया जाता है HBO TV के साथ, जहाँ वो एब्सोल्युटली नॉट, वो सवाल उनसे पूछा जाता है और उसके जवाब में एब्सोल्युटली नॉट कहते हैं। दबाव इतना ज़्यादा था कि पाकिस्तान के वजीर खारजा से और NSS से भी ये स्टेटमेंट जो है वो दिलवाई गई कि नहीं, अमेरिका ने इस किस्म के बेसिस नहीं मांगे। ज़ाहिर है अमेरिका ने फैक्स करके, चिट्ठी लिख के, खत लिख के
ٹیلی گرام اور ای میل کے ذریعے بیسس نہیں مانگے تھے. بیسس مانگے تو ایک ظاہر ایک انفارمل پروسیس کے ذریعے مانگے گئے تھے. مجھے یاد پڑتا ہے کہ CIA کے ڈائریکٹر بھی انہی دنوں میں، ان مہینوں میں، کہیں میرا خیال ہے مئی یا جون 2021 میں پاکستان آئے تھے، جب پرائم منسٹر، اس وقت کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ان سے ملنے سے انکار کر دیا تھا. بہرحال اس وقت موضوع جو ہے وہ پوری سازش نہیں ہے، موضوع وہ جلسہ ہے جس کی اہمیت کی طرف میں نے اشارہ کیا، جو کچھ انہوں نے کہا اور اس کی اہمیت کیا بنتی ہے، اس کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو دے دیا. اور عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ اگر ایسا ہو تو پاکستان کی قوم کو کم از کم پتہ تو چل جائے کہ پاکستان کے جو اسٹریٹجک مفادات ہیں، پاکستان کی ریاست کے خلاف جو سازش ہوئی ہے وہ کن کیریکٹرز نے یہ سازش کی ہے. اب انہوں نے یہ کہا کہ میں اس پورے پروسیس کو پالیٹکس نہیں سمجھتا، میں اسے جہاد سمجھتا ہوں. میں ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ سے سمجھتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہے، وہ اس کو جہاد سمجھتے ہوں گے، لیکن انہوں نے جو یہ پولیٹیکل اسٹرگل کی ہے جس میں ایک بہت اسٹرانگ ریلیجس ڈائمینشن بھی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین سے جو اپنی ہر تقریر کا وہ آغاز کرتے ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ یہ ایک ایسا انٹرسٹنگ پولیٹیکل پروسیس اور ریولیوشن ہے جس میں اسلام بھی ہے، جس میں مذہب بھی ہے، جس میں اسلام اور مسلمان ہونے کی بڑی اسٹرانگ آئیڈینٹیفیکیشن بھی ہے، لیکن اس کی جو ماڈرنٹی ہے اس میں آئیڈیاز کی، وہ ریفلیکٹ ہوتی ہے کہ ہر جلسہ اور ہر پولیٹیکل کیمپین جو ہے اس میں میوزک ہے، اس میں ترانے ہیں، اس میں گیت ہے، اس میں فیملیز ہیں، اس میں لڑکیاں ہیں، اس میں نوجوان لوگ ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ کبھی بھی اتنی بڑی تعداد میں پولیٹیکل موبلائزیشن ہونے کے باوجود پاکستان جیسے کنزرویٹو جو ملک ہے اس میں اس قسم کی بدمزگی یا اس قسم کی حرکتیں نہیں ہوئی ہیں جو آپ سوچ سکتے تھے کہ شاید پاکستان جیسے کنزرویٹو ملک میں ہوں. ایک لوگوں نے اپنا پبلک نے ایک ریسپیکٹ شو کی ہے، ایک ڈسپلن شو کیا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ اس کے حوالے سے پوائنٹ ہے. بل میں یہ سمجھتا ہوں ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ کہ عمران خان نے جو چیز پیدا کر دی ہے گزشتہ چند ہفتوں میں، 5 یا 6 ہفتوں کے اندر، بلکہ 6 یا 7 8 ہفتوں میں، یہ در حقیقت اب سیاسی جدوجہد نہیں رہی ہے. اس نے ایک قومی یکجہتی کی اور قومی شناخت کی شکل جو ہے اختیار کر لی ہے. یہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس نے ایک ریولوشن کی شکل اختیار کر لی. یہ کوئی آرمڈ انسرکشن نہیں ہے، یہ کوئی ہتھیاروں کی جدوجہد نہیں ہے، یہ انسانی ذہن کی ایک ایسی جدوجہد ہے، یہ ایک ایسا سفر ہے، یہ ایک ایسی پولیٹیکل جرنی ہے جس کے نتیجے میں کروڑوں پاکستانی جو نوجوان ہیں اور جو فیملیز ہیں، جو مڈل کلاس لوگ ہیں، خاص کر کے جو اربن ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو آپ کو پشاور سے لے کے کراچی تک پھیلے نظر آتے ہیں، جو پشاور میں ہیں. اور سب سے زیادہ اس کا انٹرسٹنگ کیونکہ سب سے زیادہ جو پاکستان کے سیٹلڈ اربن ایریاز ہیں وہ کینٹونمنٹس یا DHAs ہیں. اس کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ پاکستان کی جو اربن انٹیلیجنسیا ہے، جو پروفیشنل کلاسز ہیں، جو بزنس کلاسز ہیں، جو بینکس میں، ملٹی نیشنل آرگنائزیشنز میں کام کرتے، رہتے کہاں پہ؟ وہ رہتے ہیں یا تو کینٹونمنٹس کے اندر رہتے یا وہ DHAs کے اندر رہتے. سو آپ کو یہ جو ایک ذہنوں کا بدل جانے والا جو پروسیس ہے، جو ایک مینٹل، سیریبرل، انٹلیکچوئل، ایڈیولوجیکل ریولوشن آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ بیسکلی طور پر یہ وہیں آپ کو زیادہ نظر آ رہا ہے جہاں زیادہ لٹریٹ کلاسز، پڑھی لکھی کلاسز ہیں. وہ پشاور کینٹ بھی ہے، وہ راولپنڈی کینٹ بھی ہے، وہ اسلام آباد کے سیکٹرز بھی ہیں، وہ بحریہ ٹاؤنز بھی ہیں، وہ DHAs بھی ہیں، وہ لاہور کینٹ بھی ہے، وہ لاہور کا DHA بھی ہے، وہ لاہور کا بحریہ بھی ہے. اسی طرح سے جیسے جیسے آپ آگے جائیں گے وہ آپ کو ہر کینٹ، ہر DHA کے اندر آپ کو یہ بدلا ہوا ذہن اور ایک ریولوشنری. تو اس چیز کو میں ایک ریولوشن کہہ رہا ہوں جہاں لوگوں نے یہ احساس کر لیا ہے کہ پاکستان کے خلاف کس قسم کی سازش ہو رہی ہے اور اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ کیا ہے. تو یہ بیسکلی ایک مینٹل ریولوشن ہے. اب یہ بہت ضروری ہے کہ اس وقت جو حکومت ہے اور جو اس کے پریٹینڈر چیف منسٹر ہیں حمزہ شہباز، جن کو لندن سے اشارہ آ گیا ہے اور جن کے پیچھے آصف علی زرداری صاحب کھڑے، یہ چاہتے ہیں کہ ایک ایسا سکسیسفل کریک ڈاؤن کیا جائے انتظامیہ کی مدد سے، پولیس کی مدد سے، DCOs اور DPOs کی مدد سے، تھانے دار اور SHO کی مدد سے. اور شاید یہ چاہیں گے کہ آرٹیکل 245 آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت یہ پاکستان رینجرز کو اس میں انوالو کرنا چاہیں گے. اور میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی میری استدعا یہ ان لوگوں سے بھی یہ تھی کہ خدا را ایسا نہ کیجیے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان رینجرز کی آئیڈینٹیفیکیشن آرمڈ فورسز آف پاکستان کے ساتھ ہوتی ہے. ان کا پاکستان کے بھپرے ہوئے عوام کو روکنا جو خالصتاً ایک پولیٹیکل مومنٹ ہے، اس کے سامنے آنا جو ہے اس کے بہت ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. لیکن جب میں نے یہ کہا کہ جو چیز پاکستان میں ہو رہی ہے اس نے ایک ریولوشن کی، ایک مائنڈ کے ریولوشن کی شکل جو ہے اختیار کر لی. اور ریولوشن ہمیشہ مائنڈ کا ہوتا ہے، اس میں ہتھیار استعمال ہو نہ ہو، ہتھیار ضرور استعمال ہوئے. ایک سپرفیشل ریڈنگ آف دا ہسٹری آپ کو بتاتی ہے کہ ریولوشنز آرمڈ ہوتے ہیں، لیکن ریولوشن آرمڈ نہیں ہوتے. ریولوشن مائنڈ کا ریولوشن ہوتا ہے، آئیڈیاز کا ریولوشن ہوتا ہے، جو ذہنوں کو بدل دیتا ہے اور جو لوگ آپس میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں اور وہ یوں ایک انفرادی انسانوں کے بجائے
ایک بہت بڑی قوم کی شکل اختیار کر لیتے ہیں. یہی وہ چیز ہے جو فارمر پرائم منسٹر عمران خان بار بار کہتے ہیں. ریولیوشن پہ پولیٹیکل سائنس اور پولیٹیکل ہسٹری کا جو مین لرنڈ لیسن ہے بڑی پاورز کے لیے وہی ہے نیور اٹیک اے ریولیوشن. 1917 میں جو کمیونسٹ ریولیوشن سوشلسٹ ریولیوشن سوویت یونین میں آیا اس کے سامنے ہزاروں قسم کے چیلنجز تھے, لیکن امریکہ اور مغربی اتحادیوں نے اس ریولیوشن کو فیل کرنے کے لیے سوویت یونین جو ایک بالکل برے حالات میں تھا, جو پہلی جنگ عظیم کے نتیجے میں بالکل ٹوٹا پھوٹا ملک تھا جس کی معیشت اور اکانومی بالکل ڈسٹرائڈ تھی, اس کے بہت برے حالات تھے, وہاں اناج نہیں تھا, وہاں فیمن کی صورتحال تھی, لاکھوں لوگ مر چکے تھے فرسٹ ورلڈ وار کے نتیجے میں جس میں کہ زارسٹ رشیا جس کا حصہ تھا. لیکن اس ریولیوشن کو اپنے لیے خطرہ سمجھ کے تمام جو مغربی طاقتیں تھیں انہوں نے انڈر لیڈرشپ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سوویت یونین پہ اٹیک کر دیا, جس کو وائٹ ریولیوشن اور وائٹ آرمیز کہتے ہیں. یہ جدوجہد جو ہے وہ 1917 سے 1921-22 تک چلی, اور وائٹ جو آرمیز تھیں ان کو سوویت آرمیز جو ریڈ آرمی تھی ان کے ہاتھوں میں جو سوویت آرمی تھی اس کے ہاتھوں ان کو شکست فاش ہوئی, اور یوں سوویت یونین نے جو اسٹیبلٹی حاصل کی. یہ ایک ایگزامپل. دوسری میں ایگزامپل آپ کو بڑی انٹرسٹنگ دیتا ہوں کہ جب 1789 کے اندر بیستیل کا اٹیک ہوتا ہے, فرینچ ریولیوشن شروع ہوتا ہے, تو پیرس کا شہر جو ہے وہ اپنے ریولیوشنری آئیڈیاز کو پورے فرانس کے اوپر امپوز کرتا ہے, یا فرانس کے اور شہر اس میں شامل ہو جاتے ہیں. لیکن یہ جو انقلاب فرانس ہے اسے جتنے بھی جو کنگز ہیں جو مونارکس ہیں یورپ کے, جس میں برطانیہ ہے, جس میں جرمنز ہیں, جس میں اسپین ہے, جس میں سب لوگ ہیں, یہ اس کو اپنے لیے ایک بہت بڑا اس پبلک ریولیوشن کو, لوگوں کے اس ریولیوشن کو اپنے لیے ایک بہت بڑا خطرہ سمجھتے ہیں, اور وہ اس ریولیوشن کے اوپر اٹیک کر دیتے ہیں. اور پھر اگلے کئی برس جو ہیں اس میں فرانس جو ہے وہ جو فرینچ ریولیوشن ہے وہ یورپین آرمیز کے خلاف لڑتا ہے, اور پھر ہسٹری اس چیز کی گواہ ہے کہ بائی اینڈ لارج جو نیپولین اس میں ایمرج کر جاتا ہے. سو جو فرینچ ریولیوشن ہے وہ پورے یورپ کو فتح کر لی. یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے, اس کو شاید کسی نے اس طرح سے دیکھا نہ ہو کہ فرینچ ریولیوشن کے اندر سے اتنی طاقت جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے کہ وہ پورے یورپ کو چیلنج کر دیتا ہے, اور پورے یورپ کو فرینچ ریولیوشن جو ہے وہ فتح کر لیتا ہے. کچھ اور اس کی ایگزامپل ہے ایرانین ریولیوشن سے پہلے بھی 1950 لیٹ 50s کا جو کیوبن ریولیوشن ہے, جو کیوبن چینج ہے وہاں پہ آنے کی, وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے بالکل ساؤتھ میں ہے, نیچے ہے, اس لیے امریکہ نے پتہ نہیں کتنی کوششیں کی جو ہے کیوبا کو. آپ فائنلی ایک CIA نے ایک 62 کے اندر, جس کو بے آف پگس فیاسکو کہتے ہیں, باقاعدہ ایک فوج کرائے کی کھڑی کر کے CIA نے کیوبا کے اوپر جو ہے حملہ کروایا, اور وہ حملہ بھی ناکام ہو گیا. لیکن یہ واحد حملہ نہیں ہے. فیڈل کاسٹرو کے بارے میں مذاق کہا جاتا ہے کہ ان کو مارنے کی انہوں نے خود کبھی کہا تھا کہ وہ ایک اسیسینیشن اسکیپ ایکسپرٹ ہیں, اور اگر اسیسینیشن کے پلاٹ سے لوگ اسیسینیٹ ہوتے تو وہ بہت پہلے اسیسینیٹ ہو گئے ہوتے. تو امریکہ کی ایجنسی نے فیڈل کاسٹرو کو اسیسینیٹ کرنے کے لیے درجنوں کوششیں کی, لیکن اس میں ناکام ہو گئے, اور کئی دفعہ کوشش کی گئی کہ کیوبا کے نظام کو بدل دیا جائے. لیکن کیوبا کا جو سوشلسٹ نظام ہے وہ آج بھی امریکہ کے ساؤتھ میں نیچے موجود ہے, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر چیز امریکہ کی کامیاب نہیں ہوتی. ایرانین ریولیوشن ایک اور ایگزامپل ہے. یہ ایک ایسا ریولیوشن ہے 1979 میں آیا جس کو ناکام بنانے کے لیے صدام حسین کو کھڑا کیا گیا, صدام حسین کو انکریج کیا گیا, اور ایک بہت ہی بڑی جنگ ہوئی جس میں لاکھوں لوگ جو ہیں وہ مارے گئے. لیکن ایران کا ریولیوشن جو ہے وہ سروائیو کر گیا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ صدام حسین کو استعمال کرنے والوں نے خود بیچارے صدام حسین کے ساتھ کیا کیا. تو جو ایکسٹرنل پاورز ہوتی ہیں وہ اپنے مہروں کو استعمال کرنے کے بعد پھینک دیتی ہیں یوزڈ کانڈمز کی طرح. یہ بھی تاریخ کا ایک بہت امپورٹنٹ لیسن ہے. پاکستان میں جو ریولیوشنری اسپرٹ پیدا ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر سینٹی پریویل کرے ہمارے سسٹم میں, مجھے بڑی امید ہے, میں آئی ایم اے گریٹ آپٹمسٹ فار پاکستان, دیٹ از وائی آئی ایم ہیئر اینڈ دیٹ از وائی آئی ڈیسائیڈڈ ناٹ ٹو لیو ان US. اور میرے پاس لیگل آپشنز تھیں کہ میں امریکہ میں بھی اپنا کیریئر بنا سکتا تھا, برطانیہ کا تو میں ہوں ہی سٹیزن, میں وہاں بھی رہ سکتا تھا. لیکن میں نے جب سے واپس آیا ہوں 2007 میں, شاید میں نے 1 مہینے سے بھی زیادہ کبھی انگلینڈ میں نہیں گزارا ہے. میرا سارا وقت پاکستان میں ہی گزرا ہے 2007 سے آج تک. میری اسی سسٹم کے ساتھ کمٹمنٹ ہے. مجھے بہت امید ہے کہ سسٹم کے اندر اتنی وزڈم اور سینٹی ان دی اینڈ ہوگی کہ ان کو یہ سمجھ آئے گی کہ یو ڈونٹ اٹیک اے ریولیوشن, یو ڈونٹ اٹیک اے ریولیوشن, یو ٹرائی ٹو کیپٹلائز آن اے ریولیوشن. اور آپ ریولیوشن پہ کیپٹلائز کریں گے جب آپ ریولیوشن کو ایک پازیٹیو ڈائریکشن دیں گے. آپ ایک ریولیوشن پہ اٹیک کر کے ریولیوشن کی جو اسپرٹ ہے اس کو آپ فرسٹریٹ کر سکتے ہیں, لیکن اس کے ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز نکلیں گے جو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کانسیکوینسز نکلیں گے, اور آپ کے دشمن جو ہیں وہ ان کانسیکوینسز کو کس طرح سے استعمال کریں گے. ظاہر ہے کہ ہر انٹیلیجنٹ آدمی کو اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اتنی سینٹی پریویل کرے گی کہ جو ریولیوشنری اسپرٹ, جو پازیٹیو اسپرٹ ہے, جو ایک کنسٹرکٹیو اسپرٹ ہے, وہ پاکستان میں اس وقت پیدا ہو چکی ہے. اور اس کنسٹرکٹیو اسپرٹ کو ایک راستہ
دیا جائے گا تھرو اے فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن، جو ابھی تک نہیں ہو رہا۔ اور اس وقت جو رجیم بیٹھا ہوا ہے، شریف زرداری رجیم، اس کو یہ خوف ہے کہ عمران خان کی ان کے سامنے جو سرویز، پولز اور انٹیلیجنس رپورٹس آ رہی ہیں، اس سے ان بیچاروں کو یہ پتہ چل رہا ہے کہ گزشتہ 6 7 8 ہفتوں میں عمران خان کی پاپولیرٹی 47 48% جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جس طرح سے پاکستان کا فرسٹ پاس دا پوسٹ پولیٹیکل سسٹم ہے، اس الیکٹورل نظام میں عمران خان 2/3 میجورٹی بھی لے سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ شریف زرداری رجیم اور ان کے جو سپورٹرز ہیں، ان کا ایک بہت ایگزیجریٹڈ خوف ہے۔ پاکستان کے سسٹم میں 2/3 میجورٹی لینا بہت مشکل ہے، بیکاز بہرحال پی ایم ایل این اور پی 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 ایک بڑی ویل انٹرینچ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اور جو کمپین چلے گی تو وہ اپنی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ سامنے لائیں گے۔ بہرحال ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ میں سمجھتا ہوں کہ 2/3 میجورٹی بہت مشکل ہے، لیکن میں ان کا خوف سمجھ سکتا ہوں کہ ان کا خوف یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ 2/3 میجورٹی لے لیں گے، اور بھی بہت سے لوگوں کا یہ خوف ہے کہ وہ 2/3 میجورٹی لے لیں گے تو پھر ان کا جو ہے وہ کیا ہوگا۔ اب جس طرح سے، لیکن یہ کیوں امپورٹنٹ ہے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ ایک پولیٹیکل نیگوسیشن ہو جائے گی، ایک اس طرح سے چیزیں طے پائیں گی، بیکاز اگر پاکستان کے اندر ایک پاپولرلی الیکٹڈ لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ آتی ہے، عمران خان کی گورنمنٹ آ جاتی ہے اکتوبر 2022 کے اندر، تو یہ گورنمنٹ جو ہے یہ بہت سے مسائل کا حل اس لیے ڈھونڈ سکے گی کہ یہ دنیا کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکے گی۔ اب جب آپ ایک سرکاری ذہن سے، افسر شاہی کے مائنڈ سے، یا جو ایک بالکل آپ جس کو کہتے ہیں ان موروں کے ذہن سے سوچتے ہیں جو ساری عمر سجدے ہی کرتے رہے باہر کو، تو اس چیز کو نہیں سمجھ سکتے کہ مغرب ایک پاپولرلی الیکٹڈ گورنمنٹ جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جینون ول کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور جو چھوٹا سا انہوں نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا بھی ہے پاکستان کے ساتھ، یہ پوری سازش کا ایکسپیریمنٹ انہوں نے کیا ہے یا اس کو انہوں نے ایک اپروول دیا ہے، جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ اپروول فیل ہو گیا ہے اور لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، خاص کر کے مڈل کلاسز نکل آئے ہیں، پڑھی لکھی مڈل کلاسز نکل آئی ہیں، ایسی مڈل کلاسز نکل آئی ہیں جن کی ریزوننس خود امریکہ کے اندر، مغرب کے اندر بھی پائی جاتی ہے، تو وہ ایسی پاپولرلی الیکٹڈ حکومت جو ہے جو پاپولر مینڈیٹ لے کے آئے گی، اس کے ساتھ وہ ڈیل کریں گے، اس کو ریجیکٹ نہیں کریں گے۔ اور اس کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ مغرب کی گزشتہ 1000 برس کی جو پولیٹیکل ایولیوشن ہوئی ہے اس کو دیکھیں۔ مغرب کی پولیٹیکل ایولیوشن میں یہ جو ڈیولپنگ کنٹریز کی افسر شاہی اور افسر ہوتے ہیں، ان کی بہت زیادہ امپورٹنس نہیں ہوتی۔ یہ ہمارا ایک چونکہ ٹرانزیکشن بڑا لمیٹڈ 1950 سے امریکہ کے ساتھ افسر شاہی کے لیول کا رہا ہے، اس لیے اس کو افسر شاہی کے لینس سے ہی دیکھا گیا ہے۔ افسر جو ہیں وہ امریکہ کے اور مغرب کے نظام میں امپورٹنٹ نہیں ہے، وہاں امپورٹنٹ ہے وہ ریپرزنٹیٹو جس کے پیچھے عوام کھڑے ہیں، خاص کر کے جب اس کے پاس کوئی میسج اور کمیونیکیشن ہے۔ اور 2018 کے جو الیکشن تھے اس کا جو نتیجہ تھا، جو آج بھی میرا پن ٹویٹ پڑا ہے میرے ٹویٹر ہینڈل میں، وہاں الیکٹ ہونے والے عمران خان کی جو سب سے بڑی کمزوری تھی مغرب کے ساتھ ڈیل کرنے کی، وہ یہ تھی کہ مغرب کے ذرائع ابلاغ نے، وہاں کی حکومتوں اور تھنک ٹینکس نے عمران خان کو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ایک مہرے کی حیثیت سے دیکھا، کہ سمجھا کہ یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ایک ریپرزنٹیٹیو ہے۔ اور جس طرح سے افغان طالبان نے کہا کہ ہم کیوں بات کریں کابل رجیم کے ساتھ جو محض امریکہ کی ایک ایکسٹینشن ہے اس کی پاور کی، یہ اس کی مینیفیسٹیشن ہے، یہ اس کا مہرا ہے، ہمیں تو بات کرنی ہے سیدھا سیدھا امریکن پاور سے، بیکاز اصل پاور جو ہے وہ امریکہ ہے۔ اور اور پھر آپ نے دیکھا کہ افغان طالبان کی اس پرنسپل کو امریکہ کو الٹیمیٹلی سبمٹ کرنا پڑا۔ اگر پاکستان میں بھی ایک ایسی پاپولرلی الیکٹڈ حکومت آتی ہے جس کے پیچھے پاکستان کے عوام کھڑے ہیں، ایک ریولیوشنری اسپرٹ اس کے پیچھے کھڑی ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ یہ کسی کی ریپرزنٹیٹیو نہیں ہے، یہ پروکسی نہیں ہے، یہ فیک نہیں ہے، یہ ایک اوریجنل گورنمنٹ ہے جس کے پیچھے واقعی عوام کھڑے ہیں، ایک فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ پولیٹیکل پروسیس کھڑا ہے، تو امریکہ کی ہسٹری اس چیز کی گواہ ہے کہ وہ اس حکومت کے ساتھ ڈیل کریں گے، اور وہ اس کو ایک فیئر ڈیل دیں گے، وہ اس کے ساتھ بات کرنا چاہیں گے، اور یہی ایک ڈائریکشن ہے جس میں ہمیں جانے کی ضرورت ہے، اور یہی ہمارے مسائل کا حل ہے۔ ادروائز دیکھیں جو ماسٹر کانسپریٹر ہوتا ہے اسی کو سب چیزیں پتہ ہوتی ہیں، جو شطرنج کھیل رہا ہوتا ہے، جو مین کھلاڑی ہوتا ہے، مہروں کو نہیں پتہ ہوتا کہ جو ماسٹر پلیئر ہے، جو چیس پلیئر ہے، وہ کیا سوچ رہا ہے۔ اور اس کیس میں چونکہ یہ سازش در حقیقت بیرونی ہے، اور اس میں جو پاکستانی مہرے ہیں ان سب کی اپنی اپنی اوقات ہے۔ جو ایکسٹرنل مائنڈ ہے اس نے ان مہروں کو جتنا جتنا استعمال کرنا تھا وہ اس نے اس حساب سے ہی ان کو استعمال کرنا ہے۔ ان مہروں نے یہ ضرور سوچا تھا کہ جیسے ہی یہ اپنی سرکار کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایک پلاٹ کے تحت ایک حکومت کو، الیکٹڈ حکومت کو گرا دیں گے، جو 9 اپریل 2022 کو گرا دی گئی، تو اس کے فوراً بعد ان کے اوپر دودھ اور شہد کی نہریں کھول دی جائیں گی، اور ان کو 10-12 بلین ڈالر جو ہیں وہ اگلے چند دنوں میں مل جائیں گے۔ ان کو IMF سے مدد مل جائے گی، سعودی عرب سے مدد مل جائے گی، UAE سے مدد مل جائے گی، ان کو فیٹف کی گرے لسٹ سے نکال دیا جائے گا، ان کو ورلڈ بینک سے بہت پیسے مل جائیں گے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ 5 ہفتے گزر گئے ہیں، اور جو ایکچوئل پاورز ہیں وہ ابھی تک دیکھ رہی ہیں، اور وہ ان کو ترسا رہی ہیں، اور انہوں نے ان کو کوئی میننگ فل ریلیف جو ہے وہ ابھی تک نہیں دی، اور یہ بوند بوند کے لیے
तरस रहे हैं। उसकी वजह ये है कि ये सब मोहरे हैं, और मोहरे को तो पता ही नहीं है कि मास्टर प्लानर की थिंकिंग क्या है। इस वजह से आप देखें कि व्हाट्सएप के ऊपर बहुत वेल रिटन पीसेज ऐसे भी गर्दिश कर रहे हैं जहां बहुत से स्ट्रेटेजिक माइंड जो हैं उन्हें ये खतरा महसूस हो रहा है कि शायद जो मास्टर प्लानर्स हैं, मास्टर प्लानर्स शायद कयास चाहते हैं, वो पाकिस्तान में श्रीलंका की तरह की सूरत हाल पैदा करना चाहते हैं, ताकि एक इकोनॉमिक फ्रस्ट्रेशन इतनी हो जाए, मेल्ट डाउन हो जाए, लोग सड़कों पर निकल आए, एक इस्तराब की कैफियत हो, और उस इस्तराब की सी बैंक्रप्सी किस्म की कैफियत के अंदर पाकिस्तान के ढांचे को मजबूर करके पाकिस्तान से मेजर स्ट्रेटेजिक गेन्स और कंसेशंस जो हैं हासिल की जाए। ये एक खौफ है जो इस वक्त मसलसल इस हवाले से चल रहा है, जिसे समझना भी बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको कहा मैं आई एम ए ग्रेट ऑप्टिमिस्ट आज भी, और मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान की डायनेस्टिक पॉलिटिक्स और अफसरशाही से पाकिस्तान निकल के अपने फैसले कर सकेगा तो पाकिस्तान का बड़ा मुस्तकबिल है। ये जो मुझे चोट लगी है, ये इस्लामाबाद में एक हम अपनी फैमिली के साथ मैं गया था एक डिनर के लिए, और उस डिनर के बाद एक बहुत अच्छी शॉप है आइसक्रीम की, वहाँ पे गए, वहाँ पर बच्चे ने दरवाज़ा ज़ोर से खोला, वो दरवाज़ा भी बहुत डिफेक्टिव बना हुआ था, शीशे का बना हुआ दरवाज़ा था, जब वो पीछे जाके दीवार को लगा तो वो अचानक एक ब्लास्ट करके चिकनाचूर हो गया। मेरा ख्याल है वो जो शॉप थी उनके साथ भी हाथ इस तरह से हुआ है कि ना तो मेरा ख्याल है कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी सीडीए ने कोई पैरामीटर्स रखे हैं कि जो इस किस्म के पब्लिक डोर्स होते हैं उनको लगाने का क्या तरीका है। बिकॉज अगर आप दुबई में देखेंगे, वेस्टर्न कंट्रीज में देखेंगे, उनके पीछे स्टॉपर होते हैं, उसमें खास किस्म का शीशा इस्तेमाल किया जाता है, जो वो टूटता है तो इस तरह से बिखरता नहीं है। बहरहाल ये दरवाज़ा जब टूटा एक ब्लास्ट से, उसका शीशा जो है वो मेरे हाथ पे गिरा, और उसने पूरा मेरा हाथ जो है उसको स्लैश करके काट दिया, और बहुत ब्लीडिंग हुई। मुझे तो लग रहा था कि शायद बोन्स ही कट गई हैं, लेकिन अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि ऐसा नहीं हुआ। बहरहाल उस परेशानी में जितनी लोगों ने मुझे, जो लोग बाहर बैठे हुए रेस्टोरेंट पे खाना वगैरह खा रहे थे, उन्होंने मतलब जिस तरह से उन्होंने मोहब्बत और अफेक्शन का मुझसे इजहार किया, बिकॉज मेरी गाड़ी बहुत दूर खड़ी थी, वो इतनी शिद्दत से ब्लीडिंग हो रही थी, वो शर्ट अगर मैंने इस वक्त पहनी होती तो आप देखते हो सारी रेड होगी, तो इतनी शिद्दत से ब्लीडिंग हो रही थी कि मुझे वहाँ पर एक साहब ने कहा कि, बहुत से लोगों ने कहा, लेकिन एक साहब ने मुझे कन्विंस किया। मैंने कहा नहीं, मेरी गाड़ी में पहुँच जाऊँगा। उन्होंने कहा नहीं नहीं, जितनी देर तक आप गाड़ी तक पहुँचेंगे, गाड़ी आपकी बहुत दूर खड़ी है, बहुत ब्लीडिंग हो जाएगी। सो ही वॉलंटियर टू टेक मी। उन्होंने अपना सब छोड़ दिया, अपनी फैमिली फ्रेंड्स को, और वो मुझे लेकर जो गए, वो मुझे लेकर पिम्स गए, और अगले 2 ढाई घंटे तक वो, जब तक मैंने वहाँ पूरा प्रोसेस कंप्लीट हुआ, टाँके लगाने का, स्टिचिंग का, सारा चीज़ों का, इंजेक्शन वगैरह का, तो वो मेरे साथ रहे। नाम मैं उनका नहीं दे सकता, बट ही वाज एन आर्मी ऑफिसर। मुझे उन्हें बाद में पता चला जब मैं हॉस्पिटल पहुंचे, तो देन ही बेसिकली टोल्ड मी, उन्होंने मुझे अपना नाम बताया, वो कहाँ काम करते हैं, ही वाज सर्विंग आर्मी ऑफिसर। और आई मीन आई एम इंडेटेड टू हिम। नाम चूंकि उन्होंने मुझे इजाज़त नहीं दी, ही सर्व्स, आई कांट बी नेमिंग हिम। अच्छा, साथ ही मुझे मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ, उनका और उनके तमाम फ्रेंड्स का, फिर ना सिर्फ वो बल्कि उनके फ्रेंड्स भी जो हैं, वो आ गए वहाँ पिम्स में बड़ी देर तक मेरे साथ रहे। अच्छा, अब दूसरी चीज़ जो है वो पिम्स के हवाले से मुझे बात करनी है। जब मुझे ये कट लगा और मैंने देखा कि ये बिल्कुल बहुत डीप कट है, तो मुझे, बल्कि उन्होंने भी मुझे उस वक़्त, मेरे साथ ने कहा कि कलसूम चलते हैं, इट्स अ बेटर हॉस्पिटल। लेकिन नहीं, कलसूम नहीं जाना हमें, हमें किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं जाना, वी हैव टू गो टू पिम्स, बिकॉज़ एज़ अ डॉक्टर आई न्यू कि जो एक टर्शियरी केयर गवर्नमेंट का हॉस्पिटल होता है, जैसे पाकिस्तान में है, जैसे मेयो है, जैसे सर्विसेज हॉस्पिटल है, जैसे पिम्स है, यहाँ पर हमेशा आपको बहुत ट्रेन्ड डॉक्टर्स और सर्जन्स की अवेलेबिलिटी होती है, बिकॉज ऑफ पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स, जो कोई प्राइवेट हॉस्पिटल अफोर्ड नहीं करता कि उसके पास इतने पोस्ट ग्रेजुएट जो लोग ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, एफसीपीएस के लिए, एमआरसीओजी के लिए, और एफआरसीएस के लिए। तो खैर मैं वहाँ जब पहुँचा तो कुछ थोड़ी मिसमैनेजमेंट जरूर थी हॉस्पिटल में, लेकिन जब तक हम पहुंचे, एक्सरे करवाए देखने के लिए, और जो स्टिचिंग रूम था, जो सर्जिकल, माइनर सर्जिकल रूम था, तो वहाँ पे जो डॉक्टर्स थी वो सारी लेडी डॉक्टर्स थी, ठीक है। और जो लेडी डॉक्टर थी, उनको जब मैंने देखा तो शी वाज आल्सो वेरी यंग। सो मेरे जहन में ये था कि, मेरे जहन में जो मेरा जो मेल बायस रहा है 30 साल पहले से, जब मैं खुद एक सर्जिकल इंटर्नी था, मैंने सर्जरी में इंटर्नशिप की, वो ये था कि पाकिस्तान की लड़कियां और औरतें जो हैं वो गायनेकोलॉजी के 4-5 ऑपरेशन अच्छे कर लेती हैं, लेकिन जनरल सर्जरी का या प्लास्टिक सर्जरी किस्म की स्टिचेस लगाना जो है, ये मर्द का ही काम है। तो मैंने उन्हें कहा नहीं, आप इसको खुला ही छोड़ दें, ये मैं सुबह या भी कहीं और जाऊंगा वहाँ से लगवा लूंगा डेब्रमा करके। बट शी इंसिस्टेड कि नहीं नहीं, ये बहुत ज़रूरी है कि इसको भी बंद किया जाए इस wound को, बिकॉज इसमें इन्फेक्शन हो सकती है, ऐसा कुछ हो सकता है। तो जिस महारत से ये डॉक्टर साहिबा ने ये स्टिचेस लगाए, मैं भी देख रहा था ज़रा एज अ डॉक्टर, लोकल एनेस्थेटिक लगाने के बाद, मतलब शी हैड अमेजिंग हैंड। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने स्टिचेस लगाए, 7-8 इसमें स्टिच, और बड़े, और इस पे स्टिचेस हैं भी, उंगलियों के अंदर स्टिचेस हैं, जो कि डिफिकल्ट जगह है जिसके ऊपर प्रेशर होता है। सो
जब मैं वो स्टिचेस का देख रहा था एंड रियलाइज कि शी इज अ वुमन और उन्होंने इतनी जबरदस्त प्लास्टिक सर्जरी के स्टिचेस लगाए, देन इट आल्सो मेड मी रियलाइज कि पाकिस्तान बदल गया है। अभी तक पाकिस्तान की जो अफसरशाही है और ये जो डिनेस्टिक पॉलिटिक्स है, इनको ये समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान जो है वो बदल गया है, ठीक है। और पैरानॉइड, मी बीइंग द पैरानॉइड, मैंने वहां पे बात खत्म नहीं की, इसी वजह से इतनी देर से ही वीडियो कर रहा हूँ। उसके बाद मैंने अपने एक जनरल सर्जन जो मेरे जानने वाले थे, बहुत सीनियर, उनको मैंने उठाया, उनको फोर्स किया कि वो अपने घर से पहुंचे हॉस्पिटल, और वो हॉस्पिटल आए और उन्होंने स्टिचेस देखे, और मैंने कहा कि ये ठीक है, इसमें कोई ऐसा तो नहीं है कि ब्लड सप्लाई इंटरप्ट हो रही है, नर्व सप्लाई इंटरप्ट हो रही है, इसकी मूवमेंट है। तो उन्होंने कहा कि ब्रिलियंट, ये किसने लगाए हैं? तो मैंने उनको बताया किस तरह से, यंग लेडी डॉक्टर जिसने ये लगाए हैं, शी सेड हैट्स ऑफ, ये तो बहुत जबरदस्त लगाए हैं उन्होंने स्टिचेस। तो वंस अगेन द पॉइंट इज, पाकिस्तान बदल रहा है। पाकिस्तान की जो अफसरशाही बैठी हुई है ताकतवर पोजीशंस में बगैर मेरिट के, ये दूसरा मसला है कि पाकिस्तान की सारी अफसरशाही जो है, क्योंकि मैं खुद हिस्सा रहा हूँ ब्यूरोक्रेसी का, तो मुझे पता है कि पाकिस्तान की सारी ब्यूरोक्रेसी बगैर मेरिट के प्रमोट होती। ये लोगों को खुश करके, उनसे ACRs लिखवा के, तोहफे तोहफे दे के, तरले मिनते करके, और इसी वजह से इतना डरते भी हैं। इसी वजह से कोई अफसरशाही कभी भी हक और सच्चाई का काम नहीं कर सकती है। ये जो सुबह इन्होंने सियालकोट में किया है, उनको अच्छी तरह से पता था कि इन्हीं DCO साहब जो हैं, इन्होंने पहले इसकी परमिशन दी हुई थी, यहाँ पे कोई मसला नहीं था क्रिश्चियन कम्युनिटी का। ये सारी चीजें इन्वेंट की गई, करवाई गई पॉलिटिकल तौर पर। और ये आप देखें कि ये DCO, ये DPO जो हैं, ये बेचारे कितने कितने बेबस हैं, और जो उनमें से हमारे दोस्त होते हैं, वो वाले रो रो के बताते हैं कि वो कितने बेबस हैं और कितने हेल्पलेस हैं। तो ये जो पुराने जहन की अफसरशाही है, और जो ये पूरा सिस्टम है डिनेस्टिक पॉलिटिक्स का, ये अंडरस्टैंड नहीं कर रहा कि पाकिस्तान जो है बदल चुका है। इस मौके पे पाकिस्तान को एक पॉलिटिकल चेंज, पॉजिटिव पॉलिटिकल चेंज की जरूरत है। मुझे अभी भी उम्मीद है कि ये पॉलिटिकल चेंज यहाँ पे आएगी, यहाँ पे एक डिजास्टर नहीं होगा, और हम इस मसले से निकल आएंगे। फिर आपसे मुलाकात होती है।